बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम वर्ड इन्फो से। नाज़रीन, 4-5 रोज़ पहले तीफ़ी भट्ट और कैसर भट्ट के दरमियान तीफ़ी भट्ट के घर पर, जावेद भट्ट के घर पर सुलह हुई इनकी आपस में, कि जो इनकी लड़ाई ही कोई नहीं थी आपस में, फिर भी उसकी सुलह की गई। इस मौके के ऊपर बिला ट्रकावाला का जो ख़ानदान है, उनका बेटा टीपू ट्रकावाला के जो बच्चे हैं, इनसे हर किस्म की लाताल्लुकी का इजहार किया गया और कहा गया कि हम में से कोई भी इनके साथ ताल्लुक़ नहीं रखेगा। बज़ाहिर एक मैसेज दिया गया कि जिन लोगों ने हमारी बात नहीं मानी, हम उनके साथ ना उनकी पैरवी करेंगे और ना ही उनके साथ किसी मामलात में खड़े होंगे। नाज़रीन, इस प्रोग्राम के बाद, इस सुलह के बाद बहुत सारे लोगों ने व्लॉग किए। बहुत सारे लाहौर शहर के रंगबाज फ़नकार जो आजकल यूट्यूब चैनल पर आ गए हैं, आकर अपनी अपनी राय दी और ड्रामेबाजी की। कोई अमन की आशा चला रहा है, कोई शहर को अमन का गहवारा बनाना चाह रहा है, लेकिन इसके पसे पर्दा क्या हक़ाइक़ हैं? क्या ये लोग सच बोल रहे हैं? क्या ये वाकई इस शहर को अमन का गहवारा बनाना चाहते हैं, या सारे इकट्ठे होकर दिहाड़ियाँ लगाना चाहते हैं? ये मामला क्या है? इनकी रोज़ी रोटी, इन सब की, इतने बड़े पहलवान हैं, कहाँ से चलती है रोज़ी रोटी? नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको पहलवान और बदमुआश में फ़र्क बताऊंगा कि पहलवान किसे कहते हैं और बदमुआश किसे कहते हैं। उसके बाद मैं आपको इस सारी सुलह के और इस लड़ाई के कि इनकी आपस में बिगड़ी क्यों, आज मैं आपको असल हक़ाइक़ बताऊंगा जो आपको कोई भी नहीं बता सकता कि इसकी असल हक़ाइक़ क्या हैं, कि कैसर भट्ट की और अमीर मसहब की आपस में बिगड़ी क्यों, मामला क्या हुआ, गड़बड़ यहाँ पर पैदा हुई है और चल क्या रहा है। नाज़रीन, पहलवान और बदमुआश में क्या फ़र्क होता है? पहलवान नाज़रीन उसको कहते हैं कि जो अपनी ताकत बनाता है, एक्सरसाइज करता है और अपनी ताकत के ज़रिए कुश्तियाँ लड़ता है। पहले ज़माने में हमारे शहर में पहलवान हुआ करते थे। शहर के अंदर हर शख्स ने अपने नाम के साथ पहलवान रखा हुआ था। ये तीफ़ी भी पहलवान हुआ करता था, बिल्ला भी पहलवान हुआ करता था, बालाज का दादा बिला ट्रकावाला साहब जिन्हें कहा जाता है, टीपू भी पहलवान हुआ करता था। ये तमाम लोग पहलवानी करते थे और पहलवान एक ताकतवर शख्स जो है वो गर्दाना जाता था इलाके के अंदर। लोग जब भी कोई मसला मसाइल होता था, लोग पहलवानों को ले आया करते थे जो हाथों से और डंडों से लड़ा करते थे और हक सच पे खड़ा हुआ करते थे। उसे पहलवान कहते हैं। अब नाज़रीन, बदमुआश कौन है? नाज़रीन, बदमुआश वो है कि जिसका मुआश बद है, कि जो हराम की रोज़ी रोटी कमाता है, छीन के खाता है लोगों से, शराबें बेच के खाता है, मंशियात बेच के खाता है, जुए करवा के खाता है, इसे बदमुआश कहते हैं। लोगों के कारोबार पर नज़र रखता है, किसी ने किसी से पैसे लेने हैं, उससे परसेंटेज लेकर कहता है कि मैं तुम्हें ले दूंगा, इसे कहते हैं नाज़रीन बदमुआश। तो बदमुआश कौन है और पहलवान कौन है, ये आप लोगों ने डिसाइड करना है, क्योंकि मेरा काम था ये बताना कि पहलवान में और बदमुआश में बड़ा फ़र्क है। पहलवान उसे कहते हैं कि जो हक सच के लिए खड़ा होता है, स्पोर्ट्समैन होता है, कुश्तियाँ लड़ता है, एक नाम बनाता है और एक नामवर शख्स होता है पहलवान। और जो बदमुआश होता है उसका सिलसिला जो है वो गंदे मुआश से चलता है। और नाज़रीन, अनफॉर्चुनेटली लाहौर शहर में पहले पहलवान हुआ करते थे जिनके पास छुरियाँ हुआ करती थी, छुरी मार कहते थे जिन्हें। फिर जिद्दत आई, वेपन्स आने शुरू हो गए। अब नाज़रीन, पहलवानों में से कुछ लोग बदमाशों में कन्वर्ट हुए कि जो पहले पहलवानी करते थे अब उन्होंने बदमाशी शुरू कर दी और बदमाशी के अंदर जाकर उन्होंने पहलवानी के नाम को बदनाम किया। नाज़रीन, ये एक बड़ी दास्तान है पहलवान और बदमाश की। ये लाहौर में कैसे शुरू हुई, इसके ऊपर मैं आपको एक तफसीली व्लॉग बताऊंगा। पहले चलते हैं कैसर भट्ट और अमीर मसहब के दरमियान मामला क्या हुए हैं। नाज़रीन, आपने कुछ अर्सा पहले जब बालाज मर्डर हुआ तो आपने देखा होगा एक सफ़ेद बालों वाला दरमियान में से मांग निकालता है, दाढ़ी वाला शख्स, मलक रिजवान इसे कहा जाता है। ये भी आकर बड़े प्रोग्राम्स कर रहा था, उसके साथ उर्दू पॉइंट को इंटरव्यू दे, मुख्तलिफ चैनल्स को इंटरव्यू दे और बालाज के बारे में बड़ी बातें की। हमारा दोस्त था बालाज, और एहसन शाह के बारे में बड़ी बातें की कि जी एहसन शाह बड़ा गंदा इंसान था। इस किस्म के इंटरव्यूज़ इस मलक रिजवान के बड़े बाहर आए। अब ये मलक रिजवान कहाँ पर है, किस साइड पर है? क्या ये कैसर भट्ट के साथ है या बालाज के साथ है? और ये कैसर भट्ट के साथ क्यों गया, बालाज के साथ, उसके भाइयों के साथ क्यों नहीं खड़ा हुआ? असल बात आज मैं आपको बताने लगा हूँ और ये बात आपको सुननी पड़ेगी और शेयर भी करनी पड़ेगी। मैं कोई हवाओं में नहीं छोड़ता कि मैं अमन की आशा लेके चल पड़ा हूँ। मैं अमन चाहता हूँ शहर में कि लोगों से दिहाड़ियाँ लगाऊँ, अमन कायम करके, सुलह करके, कि हमारे हाथ से, हमारे नेटवर्क से कोई कुछ निकल ना सके बाहर। ऐसी चीज़ों के बारे में मैं नहीं सोचता। मेरा काम है आपको हक़ाइक़ बताना। नाज़रीन, मलक रिजवान पहले बालाज के साथ इसकी सेटिंग थी। कोई काम होते थे शालमी में, किसी को प्रॉपर्टी का कोई लेना देना है, किसी का कोई कब्ज़े का मसला है, किसी की पेमेंट का कोई लेन देन का टाइम लेने का मामला है, तो ये बालाज से कह के अपने छोटे मोटे ये काम करवा कर दिहाड़ी दूड़ी लगा लेता था। बालाज के मर्डर के बाद इसने सेटिंग कर ली कैसर भट्ट के साथ और कैसर भट्ट के साथ मिलके शालमी के मुख्तलिफ मामलात के अंदर ये दिहाड़ियाँ लगाना शुरू हो गया। एक दिहाड़ी नाज़रीन उन्होंने ऐसी लगा ली कि उस दिहाड़ी में अमीर मसहब के जानने वालों ने कहा कि हम ये गली नहीं बनने देना चाहते।
جس پر امیر مصعب نے کہا بھائی یہ ہمارے معاملات ہیں, ہم خود ڈیل کر لیں گے, یہاں پر کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا یہ ہم خود دیکھیں گے. جس پر کیسر بٹ نے جو ہے وہ مصعب کو فون کیا اور اس کو کہا کہ آپ کی دشمنیوں کے معاملے میں ہم آپ کے ساتھ چلیں, اور جب پیسوں کے لین دین کی بات آئے, دہاڑیوں کی بات آئے تو وہ آپ اکیلا کریں. تو مصعب نے جواب دیا کہ ہم لوگ دہاڑیاں نہیں لگاتے, ہم اس علاقے میں رہتے ہیں, ہم بزنس مین لوگ ہیں, ہمارے باپ دادا نے اس علاقے کے اندر ایک عزت کمائی ہے. آپ ہمارے ان معاملات میں, شالمی کے معاملات میں یا ہمارے جو نزدیکی ترین لوگ ہیں ان کے معاملات میں مت آئیں. جس پر کیسر بٹ صاحب نے 1 منٹ نہیں لگایا اور رابطہ کر کے صلح کر لی. ناظرین اصل حقائق یہ ہیں, اس وجہ سے جو ہے نا وہ بات خراب ہوئی ہے. نہ کوئی ڈر, نہ کوئی پریشر, نہ لینا نہ دینا. میں خود بڑا پریشان تھا کہ کیسر بٹ جیسا بندہ کیسے جھک گیا. ناظرین مفاد کی لڑائی ہے, پیسے کی لڑائی ہے, دہاڑیوں کی لڑائی ہے, اور کیا ہے. میں لاہور کے پرانے لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ تیفی بٹ کی اور بلا ٹرکا والوں کی آپس میں لڑائی کیا تھی, مسئلہ کیا تھا. تیفی بٹ کا اور ٹیپو ٹرکا والے کے ساتھ مسئلہ کیا تھا, میں پوچھنا چاہتا ہوں لاہور شہر. کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا مسئلہ کیا تھا, اور یہ معاملہ اب کہاں تک آ پہنچا ہے, حقائق کیا ہیں, یہ کہاں ہے ملک رضوان. اگر ملک رضوان یا کیسر بٹ مجھے موقف دینا چاہیں اس بات پر کہ وہ 50 لاکھ والا معاملہ, وہ جو شالمی کے اندر 25 لاکھ بانٹے گئے, وہ ٹائم لے کے دینے والا معاملہ, تو میں ان کا موقف چلانے کے لیے تیار ہوں. میری ان کے ساتھ کوئی ذاتی اناد یا ذاتی کوئی ایسی بات نہیں ہے, لیکن سچ بولنا چاہیے, حقائق بیان کرنے چاہیے, لوگوں کو بتانا چاہیے کہ معاملات ہیں کیا. جب تک آپ لوگوں کو معاملات نہیں بتائیں گے تو لوگوں کو کیسے سمجھ آئے گی کہ امیر مصعب اور امیر مصعب کیسر بٹ کی آپس میں کیوں نہیں بنی. صلح کا کیا معاملہ ہے بھائی؟ صلح کا معاملہ ہے ان کا باپ قتل ہوا ہوا ہے, ان کا دادا قتل ہوا ہوا ہے, ان کا بھائی قتل ہوا ہوا ہے, 3 قتل ہو چکے ہوئے ہیں ٹیپو ٹرکا والا کے, اور یہ 10 سال کے وقفے سے ہوئے ہیں. ناظرین 10 سال کا وقفہ ہے ان تینوں قتلوں میں, اور تینوں کے تانے بانے تیفی بٹ کے ساتھ ملتے ہیں. حنیفہ وغیرہ تیفی بٹ کے پاس جا کے بیٹھنا شروع ہو گئے تھے, بلا قتل ہو گیا. خرم شہباز سائیں وغیرہ تیفی بٹ کے پاس اٹھتے بیٹھتے تھے, ٹیپو قتل ہو گیا. یہ بلاول مالشیا جس نے مارا ہے بالاچ کو, اور ساتھ احسن شاہ, یہ تیفی بٹ کے ساتھ کانٹیکٹ میں نہیں تھے. مطلب جو بھی ٹیفی بٹ کے ساتھ کانٹیکٹ میں آیا اس کے بعد جو ہے اس کے ہاتھوں ٹیپو ٹرکا والے خاندان کے جو ہے وہ مرڈر ہو گئے. تو ایک مرڈر ہوا جاوید بٹ کا, جس پر بہت سارے کرائم رپورٹر چیخیں مار رہے ہیں کہ وہ کسی کا بھائی نہیں تھا, وہ کسی کا باپ نہیں تھا. تو میں ان کرائم رپورٹر صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ بلا ٹرکا والا کسی کا باپ نہیں تھا, ٹیپو کسی کا باپ نہیں تھا, بالاچ کسی کا باپ نہیں تھا. مطلب آپ نے 3 نسلیں برباد کر ڈالیں اور آپ کو آج دکھ ہو رہا ہے ایک مرڈر کے اوپر. تو میں یہ بڑھانا نہیں چاہتا ان باتوں کو, لیکن انصاف کرنا چاہیے, انصاف کے ساتھ بات کرنی چاہیے. بلا شبہ بلا ٹرکا والا کی فیملی جو ہے مظلوم ہے, انہوں نے برے کام کیے ہوں گے, ٹیپو ٹرکا والا نے بہت سارے انکاؤنٹرز کروائے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کی اولاد کو بھی نہ چھوڑیں, آپ اس کی اولاد کو بھی مرڈر کروانا شروع کر دیں. تو ناظرین اصل جو لڑائی ہے وہ یہ ملک رضوان, کیسر بٹ اور مصعب کے درمیان یہ لین دین کے معاملات ہیں. مصعب کو تو دہاڑیوں کی ضرورت نہیں ہے, مصعب تو جدی پشتی ارب پتی آدمی ہے, اس کی تو ڈیلی کی کمائی لاکھوں میں ہے, اسے کیا ضرورت ہے اس قسم کے معاملات میں پڑھ کر دہاڑیاں لگانے کی. شالمی کے معاملات میں وہ تو اپنے پاس سے پیسے لگا کر لوگوں کے مسئلے مسائل حل کرتا ہے. تو جن کو دہاڑیوں کی ضرورت تھی ان کی دہاڑیاں مصعب نے لگنے نہیں دیں, جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا ہے. اور اس چیز کی بہت سارے لوگ شہر میں تصدیق کریں گے کہ اسلام بھائی آپ بات ٹھیک کر رہے ہیں. اور یہ جو آج کل قریبی بنے پھرتے ہیں کیسر بٹ کے, مصعب کے, اور بڑے بڑے اینکر, بڑے بڑے نام ان کو کچھ بھی نہیں پتا, ایک چارہ نے بھی نہیں ان کو پتا کہ معاملات کس طرف چلے گئے ہیں, اور یہ بیٹھ کے تماشے لگائے ہوئے ہیں, دکانداری لگائی ہوئی ہے بالاچ کے قتل کے نام پہ. ایک نوجوان شہر کا مارا گیا اور اس کے نام کے اوپر دہاڑیاں لگ رہی ہیں, اس کے نام کے اوپر جو ہے وہ ویلاگ بنائے جا رہے ہیں, ویورشپ لی جا رہی ہے. انتہائی زیادتی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. سچ بتائیں, اگر آپ میں دم ہے تو آپ بتائیں کہ کیوں بگڑی ہے کیسر بٹ کی اور امیر مصعب کی. آخری واقعہ کیا ہوا ہے؟ امیر مصعب نے تو 2-3 بار کیٹاگوریکلی کہا ہے کہ میں نے صلح نہیں کرنی. تو پھر جب اس نے کہہ دیا صلح نہیں کرنی, تو پھر یہ امن کی آشا جو لے کر چلے ہوئے ہیں, کسی کے 2-3 بندے مارنے کے بعد آپ امن کی آشا لے کے چل پڑیں تو قصاص بھی نہ ملے, انصاف بھی نہ ملے, اور آپ کہیں امن کی آشا میں لے کر چل پڑوں, تو ایسے امن کی آشا نہیں لے کے جائی جاتی. جیو والوں نے بھی امن کی آشا کے لیے ہندوستان کے ساتھ کام کیا تھا, کدھر گئی وہ امن کی آشا؟ تو یہ جیو نیوز والی امن کی آشا نہ بنائیں. یہ پاکستان ہے, لاہور ہے, انصاف کا تقاضا ہے, یہاں پر انصاف ہونے دیں. دہاڑیوں کے چکر میں کسی کو ذلیل نہیں کرنا چاہیے. یہ ناظرین صورتحال ہے. اس ویلاگ کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.